अस्सलाम वालेकुम सबको, कैसे हैं आप? वेलकम बैक टू इकरा इटालियन एकेडमी। आज हम शुरू कर रहे हैं अपना आज का लेसन लेसियोने नंबर 19 यानी कि लेसन नंबर 19। इटालियन जुबान का टॉपिक है और बहुत इसको अहम है इसको प्रोनाउंस करने का तरीका जानना। आज हम सीखेंगे कि इटालियन जुबान में हरूफ सी को सही तरीके से कैसे बोला जा सकता है। बहुत से नए सीखने वालों को एक गलती करती है, वो समझते हैं कि हरूफ सी की हमेशा आवाज एक ही होती है, लेकिन हकीकत ये है कि इटालियन जबान में हरूफ सी की दो मुख्तलिफ आवाजें होती हैं और यही आज का हमारा गोल्डन रूल है, यानी ला लेttera ची ha due suoni। इसका मतलब है हरूफ सी की दो आवाजें होती हैं। परेशान होने की जरूरत नहीं है, ये रूल बहुत आसान है। आज के लेसन में हम स्टेप बाय स्टेप आवाज सीखेंगे सी की, कब के होता है और कब चे जैसी आवाज बनती है इसकी। हम बहुत सारी मिसालें देखेंगे, अल्फाज पढ़ेंगे, प्रोनाउंसिएशन की प्रैक्टिस करेंगे और आज आखिर में एक क्विज भी होगा ताकि आप आसानी से अपनी समझ को चेक कर सकें। तो अपनी नोटबुक और कलम तैयार रखें और आइए शुरू करते हैं आज का लेसन। इनिशिamo। अब हम सीखते हैं पहला और सबसे आसान रूल। अगर हरूफ सी के बाद आ, ओ, ऊ या फिर एच ई और एच ए की आवाज हो तो ये छी हमेशा के की आवाज होगी, ठीक है। यानी कि हम इसे चे नहीं पढ़ेंगे, बिल्कुल अंग्रेजी के की तरह पढ़ेंगे। इसे एक बार मेरे साथ दोहराइए, का, को, कू, के, की। बहुत खूब। आप एक आसान ट्रिक याद रखें, अंग्रेजी का लफ्ज काइट याद है ना, जिस तरह काइट में के की आवाज आती है इसी तरह इन जगहों पर ची भी के की आवाज देता है। इसलिए जब भी आप का, को, कू, के, की देखें तो फौरन जहन में के की आवाज लाएं। ये रूल बहुत आसान है और अहम भी, क्योंकि इटालियन जुबान के बेशुमार अल्फाज इसी असूल से पढ़े जाते हैं। अब हम अगली स्लाइड में कुछ मिसालों के साथ इस रूल को देखेंगे। आइए अब इस रूल को मिसालों के साथ समझते हैं। याद है ना, हमने अभी सीखा था कि अगर ची के बाद ची एच ई, आ, ओ, ऊ या एच ई आए तो आवाज के होगी। अब एक एक लफ्ज मेरे साथ पढ़ें। पहला लफ्ज है काजा, इसका मतलब है घर। ध्यान दें, यहाँ शी के बाद आ आया है, इसलिए हम पढ़ेंगे काजा ना के चासा। अगला लफ्ज है कोलोरे यानी रंग, यहाँ भी सी के बाद ओ है इसलिए का होगी कोलोरे। फिर है कूबो यानी क्यूब या मकब, यहाँ भी ऊ आया है इसलिए पढ़ेंगे कूबो। अगला लफ्ज है गिटारा यानी कि गिटार, यहाँ ची एच लिखा हुआ है, लेकिन याद रहे की आवाज की होती है ना के छे, इसलिए सही तलफ्फुज गिटारा है। और आखिरी लफ्ज है फोरकैता जिसका मतलब है कांटा, यहाँ सी के बाद एच ई आया है इसलिए आवाज फिर के की होगी। सही तलफ्फुज है फोरकैता। अब एक बार सारे अल्फाज मेरे साथ दोहराएं, काजा, कलोरे, कूबो, कितारा, फोरकैता। बहुत खूब। इन तमाम अल्फाज में आपने देखा है कि ची के आवाज हर जगह के आई है, क्योंकि इसके बाद जो लफ्ज हैं वो है आ, ओ, ऊ, के और की। जितना ज्यादा आप इन अल्फाज को बुलंद आवाज में पढ़ेंगे उतनी ही आपकी प्रोनाउंसिएशन अच्छी हो जाएगी। बहुत खूब। अब हम कुछ और मिसालें देखते हैं ताकि ये रूल आपके ज़हन में अच्छी तरह बैठ जाए। याद रखें, जब भी सी के बाद आ, ओ, ऊ आए या एच ई या एच ए आए तो ये आवाज के की होगी। चले एक बार लफ्ज पढ़ते हैं। पहला लफ्ज है कुशीना, किचन। इसे पढ़े तो कुशीना क्योंकि यहाँ पे ऊ आया है। अगला लफ्ज है कोको यानी शेफ या बावर्ची। ध्यान दें, यहाँ भी शी के बाद ऊ है इसलिए तलफ्फुज को कुओ को पढ़ेंगे। अब अगला लफ्ज है कारने जिसका मतलब है गोश्त, यहाँ कारने आया है इसलिए हम पढ़ेंगे कारने।
اگلا لفظ ہے چوکولاتو یعنی کہ چاکلیٹ. یہ لفظ تھوڑا دلچسپ ہے کیونکہ اس میں حروف شی 2 مرتبہ آیا ہے. پہلا چی ای کے ساتھ اس لیے اس کی آواز چ ہوگی اور دوسرا چی او کے ساتھ اس لیے وہاں آواز کے ہوگی. اس لیے صحیح تلفظ ہے چوکولاتو. یہ مثال ہمیں بتاتی ہے کہ آپ ہی لفظ میں حروف شید 2 مرتبہ آوازیں دے سکتا ہے ایک ہی لفظ. آخر میں ہے پوری. یہاں چی کے بعد ہوا ہے اس لیے آواز کے کی ہوگی, تلفظ ہوگا پوری. اب ایک بار سارے الفاظ میرے ساتھ دہرائیں. کوچینا, کوکو, کارنے, چوکولاتو, پوری. شاباش. جتنی زیادہ آپ بلند آواز میں اس کو پڑھتے جائیں گے اتنی جلدی میں آپ روانی سے اس کو یاد کر سکیں گے اور آپ پر نوچارے اور زیادہ مضبوط ہو جائے گی آپ کی. اب ہم سیکھتے ہیں حروف سی کی دوسری آواز. ابھی ہم نے دیکھا کہ بعض جگہوں پر سی کی آواز کے ہوتی ہے, لیکن ایک نیا رول یاد رکھیں. اگر حروف سی کے بعد صرف ای آئی یا اے آئے تو سی کی آواز چے بنتی ہے, یعنی کہ چی پلس ای از اکول ٹو چے, چی پلس اے از اکول ٹو چھ. اسے انگریزی کے لفظ چیز سے یاد رکھیں. جس طرح چیز کے شروع میں چے کی آواز آتی ہے بالکل ویسے ہی اٹالین زبان میں جب سی کے بعد ای آئے یا تو ہم اسے چے پڑھتے ہیں, کہ نہیں, مطلب کاف نہیں پڑھیں گے, اس کو کے بھی نہیں پڑھیں گے. آئیے ایک بار رول کے ساتھ مل کر دہرائیں. چی پلس آ او او از اکول ٹو کے مطلب کاف, اور چی پلس ای اے از اکول ٹو چے. بہت ہو. یہ دونوں رول آپ کو ہمیشہ یاد رکھنے ہوں گے کیونکہ آگے آنے والے تقریباً تمام الفاظ ان دونوں مثالوں پر پڑھے جائیں گے. اگلی سلائیڈ میں ہم اس کی چی پلس ای اور چی پلس اے کی بہت ساری مثالیں دیکھیں گے تاکہ رول مکمل طور پہ سمجھ آ جائے. تو آئیے اس رول کی کچھ آسان مثالیں دیکھتے ہیں. یاد رکھیں جب بھی سی کے بعد ای یا اے آئے تو آواز چے کی ہوگی, کاف کی نہیں. چلیں ایک ایک لفظ میرے ساتھ پڑھیں. پہلا لفظ چینما, اس کا مطلب ہے سینما. دھیان دیں یہاں شی کے بعد ای آیا ہے اس لیے ہم اسے چینما پڑھیں گے نہ کہ کینما. اگلا لفظ ہے چیرتو, اس کا مطلب ہے یقیناً یا ضرور. یہاں سی کے بعد اے آیا ہے اس لیے صحیح تلفظ ہوگا چیرتو. اب تیسرا لفظ ہے چاؤ. یہ لفظ آپ نے بہت بار کئی دفعہ اٹلی میں سنا بھی ہوگا. اس کا مطلب ہے ہیلو یا بائے. یہاں بھی سی ای آیا ہے اس لیے ہم اسے چاؤ بولیں گے. آخری لفظ ہے باچو جس کا مطلب ہے بوسہ دینا. یہاں بھی چی ای موجود ہے اس لیے صحیح تلفظ باچو ہوگا. اب ایک بار میرے ساتھ تمام الفاظ دہرا لیجئے. چینما, چیرتو, چاؤ, باچو. بہت خوب. اب تک آپ نے 2 اہم رول سیکھ لیے ہیں. اگر سی کے بعد آ او او سی ایچ ای ہو تو کاف کی آواز آئے گی, اور اگر سی کے بعد ای یا اے آئے تو آواز چے کی ہوگی. یہ دونوں رول اگر آپ کو یاد ہو جائیں تو آپ اٹالین زبان کے لیے بے شمار الفاظ صحیح طریقے سے پڑھ سکیں گے. بہت خوب. اب ہم چے والی آواز کی کچھ اور مثالیں دیکھتے ہیں. اب آپ خود بھی پہچاننے کی کوشش کریں ہر لفظ پہ چی کے بعد ای یا اے آیا ہے یا نہیں. چلے شروع کرتے ہیں. پہلا لفظ ہے چپولا جس کا مطلب ہے پیاز. یہاں چی ای آیا ہے اس لیے ہم اس کو چپولا پڑھیں گے. دوسرا لفظ ہے چیچی, اس کا مطلب ہے چنے. یہاں دونوں جگہ چی اے اور چی ای ہے اس لیے دونوں مرتبہ آواز چے کی ہوگی. صحیح تلفظ ہوگا چیچی. اگلا لفظ ہے کنیلا, اس کا مطلب ہے دار چینی. یہاں شروع میں کا ہے اس لیے پہلی آواز کے کی ہوگی. تلفظ ہوگا کنیلا. یاد رکھیں ہر لفظ میں صرف یہ دیکھنا ہے کہ سی کے بعد کون سا لفظ آ رہا ہے. اور آخری مثال ہے چیچی پیکانتے. چیچے پیکانتے, اس کا مطلب ہے تیکھے چنے. دیکھیں چیچے میں دونوں جگہ چے اے اور چے اے آیا ہے اس لیے دونوں مرتبہ آواز چے کی ہوگی,
اور पिकांते में भी ची ची आ है, इसलिए वहां के की आवाज आएगी। काफ की मतलब सही तलफ़ुज़ होगा चेची पिकांते, चेचे पिकांते। अब एक बार आप अल्फाज मेरे साथ दोहराइए, चिपोला, चेची, कन्नेला, चेची पिकांते। बहुत जबरदस्त। अब आहिस्ता आहिस्ता खुद भी फर्क महसूस करने लगे होंगे आपके, ची के बाद कौन सा लफ्ज आए तो का की आवाज देगा, और ची के बाद कौन सा दूसरा हरूफ ऐसा आएगा कि चे की आवाज आएगा। तो आपकी बुनियाद पक्की हो गई है यहाँ तक। अरे बाबा रुके रुके, ये मत समझिएगा कि लेसन खत्म हो गया है, नहीं नहीं, ये तो आपको याद दहानी करवा रही हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है या लेसन की समझ आती है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और ताकि रोजाना आपको नए नए इसी तरह आसान इटालियन वाले लेसन मिलते रहें। आइए अपने बाकी सबक की तरफ चलते हैं। अब हम एक बहुत अहम बात सीखते हैं, और यही वो जगह है जहां ज्यादातर नए स्टूडेंट गलती करते हैं। याद रखें, जब हरूफ सी के बाद ई या ए आया हो तो इसकी आवाज चे की होती है, काफ की नहीं। पहली मिसाल देखें, ये लफ्ज है चाओ, इसे हम पढ़ेंगे चाओ, ना के इसे हम क्याओ नहीं पढ़ेंगे। दोबारा मेरे साथ दोहराएं, चाओ चाओ चाओ। अब दूसरी मिसाल देखते हैं, यह लफ्ज है चेना, इसका मतलब है रात का खाना, इसे पढ़ा जाएगा चेना, ना के केना, हरगिज नहीं बोलना। एक बार फिर से दोनों लफ्ज दोहराएं, चाओ और चेना। बहुत अच्छा। तो आज का असूल हमेशा के लिए याद रखना है, मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ, ची प्लस ई प्लस ए इज इक्वल टू चे की आवाज। अगर आप ये असूल याद रखेंगे तो इटालियन जबान के बहुत से अल्फाज शुरू में ही सही तलफ़ुज़ के साथ पढ़ सकेंगे। बहुत खूब। अब तक हमने अलग अलग अल्फाज से प्रैक्टिस किया, लेकिन अब वक्त है इन अल्फाज को एक मुकम्मल जुमले में इस्तेमाल करने के लिए। पहले मैं पूरा जुमला एक बार पढ़ूंगी, फिर आप मेरे बाद दोहराइएगा। चाओ come stai, इसका मतलब है हेलो, आप कैसे हो। एक बार बेहद पढ़ो, चाओ come stai। बहुत खूब। अब दूसरा जुमला देखते हैं, voglio andare al cinema stasera, इसका मतलब है मुझे आज रात सिनेमा जाना चाहती हूँ, मैं आज रात सिनेमा जाना चाहती हूँ। माजरत, जुबान फिसल गई मेरी। गौर करें, यहाँ लफ्ज सिनेमा में ची के बाद ई आया है, इसलिए चे है, काफ नहीं, इसलिए हम कहेंगे चीनमा, कीनमा नहीं कहेंगे। अब दोहराते हैं अगले लफ्ज को, voglio andare cinema stasera। बहुत खूब। जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे, छोटे छोटे जुमले बोलने की प्रैक्टिस करेंगे, तो इतनी जल्दी आप इसको प्रोनाउंस करना सीख जाएंगे। बहुत खूब। अब आखिर में हम आज के पूरे लेसन का एक छोटा सा खुलासा करते हैं, ताकि असूल हमेशा याद रहें। बस एक ही बात याद रखनी है, ची के बाद आ ओ ऊ एच ई एच ए आए तो काफ की आवाज मतलब के की आवाज होगी, जैसे कि काजा, कुचीना, कितारा, और ये तीनों अल्फाज के काफ की आवाज पढ़े जाएंगे। अब दूसरी तरफ है, ची के बाद ई या ए आए तो इसको हम चे पढ़ेंगे, जैसे कि चीनमा, चाओ, चिपोला। ये तमाम अल्फाज चे की आवाज से पढ़े जा रहे हैं। तो आइए एक बार फिर से दोनों असूल इकट्ठे दोहराते हैं। सी प्लस ए आ ओ ऊ अकाई अकाए इज इक्वल टू काफ या की आवाज होगी, और अगर ची प्लस ई ए इज इक्वल टू चे की आवाज होगी। अगर आपने सिर्फ ये असूल अच्छी तरह याद कर लिए तो इटालियन जुबान सैकड़ों अल्फाज सही तलफ़ुज़ में पढ़ सकेंगे। अब इसका टेबल को एक गौर से देखें, फिर इसे बुलंद आवाज में दोहराएं। जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज्यादा तलफ़ुज़ कुदरती और बेहतर हो जाएगा। तो बहुत खूब। अब वक्त आया है देखने का कि आपको आज का लेसन कितनी अच्छी तरह से समझ आया। आइए एक छोटा सा क्विज करते हैं। आपने सिर्फ ये बताना कि हर लफ्ज में ची की आवाज के काफ है या चे है। जवाब फौरन मत दें, पहले देखें, सोचे। पहला हरुफ है चेना, जरा सोचे, यहाँ सी के बाद कौन सा लफ्ज आ रहा है, ए आ रहा है, तो आवाज क्या होगी, काफ या चे।
اب جواب ذہن میں رکھیں. اب دوسرا لفظ ہے قازا. یہاں سی کے بعد آیا ہے. اب آپ بتائیں کہ آواز کاف کی ہوگی یا چے کی. آخر میں تیسرا لفظ ہے چیبو. یہاں سی کے بعد ای آیا ہے. آپ خود فیصلہ کریں, کیا اسے کاف کی آواز سے پڑھیں گے یا پھر چے کی آواز سے. بہت اچھا. اگر آپ نے تینوں کے جواب خود سوچ لیے ہیں تو اگلی سلائیڈ میں ہم ان کے صحیح جواب چیک کریں گے اور دیکھیں گے کہ آپ نے کتنے جواب صحیح دیے ہیں. چلیں اب جواب چیک کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ آپ نے کتنے صحیح جواب دیے ہیں. پہلا لفظ تھا چینا, تو اس کا صحیح تلفظ ہے چینا, کیونکہ سی کے بعد اے آیا ہے اس لیے یہ چے کی آواز ہوگی, اور چینا کا مطلب ہے رات کا کھانا. اب دوسرا لفظ ہے کازا. اس کا صحیح تلفظ ہے کازا. یہاں سی کے بعد آ آیا ہے اس لیے کاف کی آواز آئے گی, اور کازا کا مطلب ہے گھر. اب تیسرا لفظ ہے چیبو. اس کا صحیح تلفظ ہے چیبو. یہاں سی کے بعد ای آیا ہے اس لیے اس کی آواز چے کی ہوگی, اور چیبو کا مطلب ہے کھانا. اگر آپ تینوں جواب صحیح دیے تھے تو بہت زبردست, اور آپ اگر یا دو ہی غلط تھے اور ایک صحیح تھا تو کوئی بات نہیں, آپ اس اصول کو بار بار یاد کرو, پریکٹس کرو, تو آپ کو آ جائے گا خود بخود. اب وقت ہے آج کے ہوم ورک کا. آج آپ نے ان 6 الفاظ کو صحیح تلفظ کی پریکٹس کرنی ہے. آئیے ایک بار میرے ساتھ پڑھیے. کانے, چیلو, کورے, چیرا, ککیائیو, چیلیجا. اب آپ کا کام یہ ہے کہ ان تمام الفاظ کو کم سے کم 5 مرتبہ اونچی آواز میں پڑھیں. ساتھ یہ بھی بتائیں کہ ہر لفظ میں حروف چی کی آواز کے بعد کاف آ رہی ہے یا چے. اس ایک مشق سے آپ کو آج کا پورا سبق بہت اچھی طرح یاد ہو جائے گا. اپنے جواب اور اپنی آواز کی ریکارڈنگ ضرور بھیجیے گا, یا تو کامنٹس میں لکھ دیجیے گا تاکہ میں آپ کا تلفظ چیک کر سکوں. یعنی بہت خوشی ہوئی آپ کے سبق کو یاد کرنے کی. الحمدللہ آج کا ہمارا پورا سبق یہی مکمل ہوتا ہے. آج ہم نے سیکھا ہے کہ اٹالین زبان میں حروف سی کی 2 مختلف آوازیں ہوتی ہیں. ہم نے جانا ہے کہ کب کاف کی آواز, کاف اور کی کی آواز آتی ہے اور کب چے کی آواز آتی ہے. ہم نے سارے الفاظ پڑھے ہیں, مثالوں کے ساتھ دیکھے ہیں, جملوں کی پریکٹس کی ہے, کوئز حل کیا اور ہوم ورک بھی ملا ہے. اگلے سبق میں ہم ایک اور دلچسپ موضوع کے ساتھ سیکھیں گے. ہم جانیں گے کہ ایس سی کی آواز صحیح ادائیگی کیسے ہوگی. ایس سی کب آواز سیکھ ہوتی ہے اور کب شی کی آواز آتی ہے. اس لیے اگلا سبق بالکل مس مت کیجیے گا, کیونکہ یہ بھی اٹالین زبان کا ایک بہت اہم اصول ہے. اگر آج کا سبق آپ کو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, اور اگر ابھی تک آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. Grazie mille, arrivederci e ci vediamo nella prossima lezione. Ciao ciao!